वेलकम बैक। भारत ने जेंटलमैन्स गेम को बर्बाद करने की ठान ली। मेंस एशिया कप के बाद भारत आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप में भी सियासत ले आया। कोलंबो में भारतीय वुमेन टीम की कप्तान ने भी टॉस पर पाकिस्तानी हम मनसब से हाथ न मिलाया। मेंस एशिया कप में भी भारतीय कप्तान और टीम ने इसी तरह स्पोर्ट्समैन स्पिरिट की धज्जियां बिखेरी थीं। आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप में पाक भारत क्रिकेट टीमें आमने सामने हैं। कोलंबो में गर्ल्स इन ग्रीन की दावत पर भारतीय टीम की बैटिंग जारी। 203 रन पर 7 विकेटें गिर गई हैं। जमाइमा 32, प्रातिका 31 रन बनाकर आउट हुई हैं। दीप्ति शर्मा 25, स्मृति ने 23 और कप्तान हरमनप्रीत ने 19 रन जोड़े। कौमी टीम की कप्तान फातिमा सना और डियाना बेग ने 2-2, सादिया इकबाल, रामीन शमीम और नशरा सिंधु ने 1-1 विकेट हासिल की। पाक भारत मैच में मैदान पर मच्छरों का धावा। कोलंबो में खिलाड़ी परेशान, खेल रोकना पड़ गया। ग्राउंड स्टाफ ने गन से पूरे मैदान में स्प्रे किया। रामीन शमीम की आंख में मच्छर गया तो पानी मारना पड़ा। मैच के दौरान पाकिस्तानी कप्तान फातिमा सना ने भी स्प्रे मंगवाया। बॉलर नशरा सिंधु के कैप और ग्राउंड में स्प्रे किया। भारतीय बैटर्स भी मच्छरों से परेशान नजर आए। मेरी चीज, मेरा पैसा, मेरी मर्जी बंद करें। कोई गलत बात वहां से होगी तो जवाब जरूर देंगे। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा, पंजाब हुकूमत पीपल्स पार्टी पर तनकीद कर रही है, लेकिन उनका हदफ वफाकी हुकूमत है। किसी को शहबाज शरीफ के काम अच्छे नहीं लगते तो वो अपना स्कोर यहाँ सेटल ना करे। मरियम नवाज का स्क्रिप्ट राइटर उन्हें गलत राह पर ले जा रहा है। मेरा करके कौन सी नई पॉलिटिक्स शुरू करना चाह रहे हो? उनके आपसी इश्यूज हैं प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ या वफाकी हुकूमत के साथ, उसको हमारी आड़ में शटल करने की कोशिश की जा रही है। आप लोगों का अटेंशन डाइवर्ट यहाँ ना करें कि ये मेरी मर्जी, वो मेरी मर्जी। कोई किसी की मर्जी नहीं। नफरतों के बहुत सारे लोगों ने कोशिशें की। आप उनके फॉलोअर्स ना बने और आपने स्पीच राइटर्स को शट अप कॉल दे। जो उनका स्क्रिप्ट राइटर है वो इनको गलत राह पे लेके जा रहा है। वही बोलता कि अब आप पंजाब काट सकते हैं। हम तो पाकिस्तान खप्पे वाले हैं भाई। इस तरीके से हम जुड़े हुए हैं अपने पाकिस्तान के साथ। हम लानत भेजते हैं कि भी मुश्किल हालात में कोई सियासत करे। सियासत वो लोग कर रहे हैं जो इस मौके पे भी बिस्किट के डब्बे में अपनी तस्वीर डाल देते हैं। सियासत वो लोग कर रहे हैं जो इस वक्त आटे के थैले पे अपनी तस्वीर डाल देते हैं, जो सिर्फ और सिर्फ काम कम और टिकटॉक्स में ज्यादा फोकस कर रहे हैं। मैंने चीफ मिनिस्टर पंजाब साहबा के लिए कहा कि मेरी बहन इस तरह बहन, आप हमें धमकियां दे रहे हैं कि आप हमारी उंगलियां तोड़ देंगे, हम चुप करके बढ़ जाएंगे। मुआहदे करके मुल्क से भागे नहीं हमारी बलजाती इलेक्शन कराने के लिए आप तैयार नहीं है। तो किसी ने बात भी नहीं की भाई पंजाब में बलजाती इंतखाबात क्यों नहीं कराए जाते? पूरे पाकिस्तान में बलजाती निजाम है तो पंजाब में क्यों नहीं है? पंजाब में बरसों का काम दिनों में और सिंध में दिनों का काम कई साल में मुकम्मल होता है। कराची का कचरा, टूटी सड़कों, करप्शन की बात करें तो लिसानियत और मरसू काट ले आते हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने शर्जील इनाम मेमन का मनाजरे का चैलेंज कबूल कर लिया। कहा, किसी पर प्रॉक्सी के पीछे मत छुपें, खुद आएँ। अज़मा बुखारी ने कहा, पीपल्स पार्टी मरियम नवाज की मकबूलियत से खौफजदा ना होती तो आज छुट्टी के दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस ना होती। हुकूमत सिंध अभी तक 2022 का सैलाब बेच रही है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया, बिलावल भुट्टो वज़ीर ख़ारजा बनकर वफाक और वज़ीर आज़म की जड़ें खोखली कर रहे थे। जनूबी पंजाब अंदरूनी सिंध के किसी भी इलाके से ज़्यादा तरक्की याफ्ता है। पीपल्स पार्टी ने सैलाब पर कोई सियासत नहीं की। बिलावल भुट्टो ने तो पंजाब के सैलाब ज़दा इलाकों के दौरे किए। वज़ीर आला मरियम नवाज की तारीफ की। ट्रेनिंग पर आए सिंध पुलिस के अफसरों के वफ्द से गुफ्तगू में गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर ने कहा, पीपी वफाकी और अवामी जमात है, मुल्क भर में भरपूर नुमाइंदगी रखती है। पीपी ने एक सूबे में नहीं पूरे पाकिस्तान की बेहतरी के लिए तरक्याती मंसूबों का जाल बिछाया। जमहूरियत में सबको मिलकर आगे चलना होता है। कच्चे के इलाकों में डाकुओं का खात्मा करने के लिए पंजाब और सिंध पुलिस को मिलकर कार्रवाई करना होगी। फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती के लिए कराची में गज़ा मिलियन मार्च। जमात इस्लामी के तहत मुजाहरे में बच्चों ने गज़ा के बच्चों से इजहार यकजहती किया। अपने अपने अंदाज से गज़ा के बच्चों को दरपेश मसाइल नुमाया किए। मज़ीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे फैजुल्ला खान। जी फैजुल्ला खान। जमात इस्लामी के शारे फैसल पर होने वाले गज़ा मार्च में जो ख़वातीन का ट्रैक है उस पर सबसे आगे ये बच्चे बैठे हुए हैं और ये बच्चे इस वक्त जो गज़ा में बच्चों की सूरत हाल है उनकी अक्कासी कर रहे हैं। यहाँ पर अलामती तौर पर लाशें मौजूद हैं, बच्चों के टूटे हुए खिलौने मौजूद हैं और बच्चों के पास खाली बर्तन रखे हुए हैं जो इस बात की अलामत है कि उनके पास खाने को कुछ नहीं है। इसी तरह से स्ट्रेचर यहाँ पर बनाया गया है जिसके ऊपर अलामती तौर पर ज़ख्मी बच्चों को बिठाया गया है। इसी तरह यहाँ बैनर्स लगाए गए हैं
یہ علامتی لاشیں ہیں، زخمی ہیں، اور جو لوگ اسرائیلی جارحیت کا نشانہ بنے ہیں، علامتی طور پر ان تمام افراد کی یہاں پر ایک طرح سے عکاسی کی گئی ہے، اور یہ تمام کے تمام چھوٹے بچے ہیں جنہوں نے اس کو پلان کیا اور اس کو یہاں پر ٹیبلو کی صورت میں ایگزیکیوٹ کیا ہے۔ تو مارچ کے بالکل آغاز میں یہ بچے یہاں پر موجود ہیں، اور یہ جو غزہ میں صورتحال ہے، خاص طور پر بچے جس طرح سے متاثر ہو رہے ہیں، جو وہاں پر گھروں کی اور خیموں میں زندگی ہے، اس کی یہاں پر عکاسی ہو رہی ہے، اور ایک پیغام پہنچانے کی کوشش ہو رہی ہے کہ کس طرح فلسطینی بچوں کو اسرائیلی جارحیت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جی، پاکستان اپنے شہریوں کی حفاظت اور جلد وطن واپسی کے لیے بین الاقوامی شراکت داروں سے رابطے میں ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے سابق سینیٹر مشتاق احمد اسرائیلی افواج کی تحویل میں ہیں۔ سینیٹر مشتاق احمد محفوظ ہیں اور ان کی صحت اچھی ہے۔ مقامی قانونی ضابطوں کے مطابق مشتاق احمد کو عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ عدالت سے ڈیپورٹیشن آرڈر جاری ہونے کے بعد انہیں فوری طور پر وطن واپس بھیجا جائے گا۔ وزارت خارجہ نے پہلے بھی ان افراد کی واپسی میں معاونت کی جو پہلے اتارے گئے تھے۔ پاکستان ان برادر ملکوں کا شکر گزار ہے جنہوں نے شہریوں کی واپسی میں مدد فراہم کی۔ حکومت پاکستان اپنے تمام شہریوں کے تحفظ کے لیے پرعزم ہے۔ شہریوں کی واپسی کا عمل آئندہ چند دنوں میں مکمل ہونے کی توقع ہے۔ ترکی کے 36 شہریوں سمیت سمود فلوٹیلا کے 137 کارکنوں کو اسرائیل نے رہا کر دیا۔ انسانی حقوق کے کارکنوں نے بتایا صہیونی فوج نے کتے چھوڑے، سونے بھی نہیں دیا۔ عقوبت خانوں میں بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ سینیٹر مشتاق احمد اور پاکستانی شہریوں سمیت 450 سماجی کارکن اب بھی اسرائیل کی قید میں ہیں۔ غزہ میں اسرائیلی دہشت گردی کے خلاف دنیا بھر میں احتجاج۔ لندن میں ہزاروں افراد مظلوموں سے یکجہتی کے لیے سڑکوں پر نکل آئے، اسرائیلی مظالم کی مذمت کی اور نعرے لگائے۔ اسپین کے شہر بارسلونا اور میڈرڈ میں ریلیاں نکالی گئیں۔ میکسیکو میں طلبہ نے اسرائیلی سفارت خانے کا گھیراؤ کرنے کے بعد دھرنا دے دیا۔ بازوؤں پر نسل کشی بند کرو کے نعرے بھی درج تھے۔ پیرس میں بھی ہزاروں افراد سڑکوں پر نکلے۔ مظاہرین نے غزہ میں نسل کشی بند کرنے کا مطالبہ کیا۔ اٹلی کے دارالحکومت روم میں چوتھے دن بھی غزہ کے لیے احتجاج ہوا۔ اطالوی حکومت سے فلسطینیوں کی نسل کشی رکوانے کا مطالبہ کیا گیا۔ اسرائیلی دارالحکومت تل ابیب میں نیتن یاہو حکومت کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ مظاہرین نے غزہ پر حملے روکنے اور یرغمالیوں کی واپسی یقینی بنانے کا مطالبہ کیا۔ مزید خبریں ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعظم شہباز شریف ملیشیا کے 2 روزہ سرکاری دورے پر کوالالمپور روانہ ہو گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف ملیشین ہم منصب انور ابراہیم کی دعوت پر دورہ کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف ملیشین ہم منصب سے ملاقات کریں گے۔ وفود کی سطح پر بھی بات ہوگی۔ مختلف شعبوں میں تعاون کے معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے جائیں گے۔ تجارت، آئی ٹی، ٹیلی کام، حلال انڈسٹری میں تعاون بڑھانے پر غور ہوگا۔ سرمایہ کاری، تعلیم، توانائی، انفراسٹرکچر، ڈیجیٹل معیشت میں تعاون کے فروغ پر غور کیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں اپنے دورے میں تجارتی اور اقتصادی امور کے ساتھ مختلف شعبوں میں 2 طرفہ تعاون پر بات ہوگی۔ اہم عالمی اور علاقائی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بلوچستان یونیورسٹی آف انفارمیشن ٹیکنالوجی، انجینئرنگ اینڈ مینجمنٹ سائنسز کوئٹہ کا دورہ کیا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے سیشن میں پاک فوج کے پیشہ ورانہ امور پر طلباء سے تفصیلی گفتگو کی۔ دوران سیشن ڈی جی آئی ایس پی آر نے افواج پاکستان کی کارکردگی اور کامیابیوں پر روشنی ڈالی۔ فیکلٹی اور طالبات نے سیشن کو خوش آئند قرار دیا۔ مزید سیشنز کی خواہش کا بھی اظہار کیا۔ طلباء نے کہا سیشن میں ان کے سوالات کے تفصیلی جوابات دیے گئے، ان کے بہت سے ابہام دور ہوئے۔ خواہش ہے بلوچستان میں ایسے مزید انٹریکٹیو سیشنز ہوں، اس سے نوجوانوں کی آگاہی اور شعور میں اضافہ ہوگا۔ طلباء نے مارکہ حق میں افواج پاکستان کی کامیابی پر خراج تحسین پیش کیا۔ مٹی سے جو ہم نے عہد کیا وہ عہد ہمیشہ یاد رہے۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد رہے۔ ہمارے یونیورسٹی میں ڈی جی آئی ایس پی آر کا ایک سیشن کنڈکٹ ہوا جو کہ بہت انٹریکٹیو تھا، جس میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے ہمارے بہت سارے سوالات کے جوابات دیے اور ہمارے بہت سارے ڈاؤٹس کو کلیئر کیا۔ تھینک یو سو مچ کہ آپ آئے اور آپ نے ہمارے لیے اتنا ٹائم نکالا، اور ہم چاہتے ہیں کہ بلوچستان میں ایسے سیشنز اور بھی ہو تاکہ ہمارے لوگوں میں اویئرنیس آئے۔ آج ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب یہاں پر آئے تھے اور کافی جو ہے ہم سے انٹریکشن ہوئی،
اور کافی اچھا لگا اور کافی ڈاؤٹس تھے جو ذہن میں وہ کلیئر ہوئے. ہماری یہ ریکویسٹ ہے DGISPR صاحب سے کہ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں جا کے اسی طرح کے سیشنز کیے جائیں تاکہ جو ہے یوتھ میں اویئرنیس پیدا ہو. بلوچستان کے علاقے کورکی میں مقامی قبائل اور فتنہ ہندوستان کے درمیان جھڑپ میں 4 دہشت گرد ہلاک اور 2 زخمی ہو گئے. ذرائع کا کہنا ہے دہشت گردوں سے جھڑپ میں مقامی قبیلے کا 1 فرد شہید اور 2 زخمی ہوئے. مقامی قبائل کے اصرار کے باوجود دہشت گردوں نے علاقہ خالی کرنے سے انکار کیا. خواتین نے قرآن کا واسطہ دے کر دہشت گردوں کو جانے کے لیے کہا، لیکن دہشت گردوں نے کورکی میں مقامی خواتین کو مسلسل ہراساں کیا، جس کے بعد مقامی قبائل نے اپنے دفاع کا فیصلہ کیا. گلگت بلتستان چیف کورٹ کے جسٹس ملک عنایت الرحمان کی گاڑی پر فائرنگ. جسٹس عنایت الرحمان اور ڈرائیور دونوں معجزانہ طور پر محفوظ رہے. GB حکومت کے ترجمان فیض اللہ فراق نے بتایا ہے جسٹس عنایت الرحمان کی گاڑی کو ریور ویو روڈ پر سیف الرحمان شہید اسپتال کے قریب کھاری کے علاقے میں نشانہ بنایا گیا. گاڑی پر کئی گولیاں لگیں. فائرنگ کے بعد ملزمان فرار ہو گئے. وزیر اعلیٰ GB نے فوری اور اعلیٰ سطح کی تحقیقات کا حکم دیا ہے. دہشت گرد قانون کی گرفت اور عبرتناک سزا سے بچ نہیں پائیں گے. سفارتی محاذ پر کامیابی بڑا چیلنج تھا جسے سپاہ سالار اور حکومت نے مل کر عبور کیا. اندرونی مسائل اور سیاسی نفرت ختم کرنا ضروری ہے. پاکستان مسلم لیگ کے صدر چودھری شجاعت حسین کہتے ہیں بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے واقعات لمحہ فکریہ ہیں. بھارت بلوچستان میں نفرت پھیلا رہا ہے اور دہشت گردی میں ملوث ہے. بلوچستان میں دہشت گردی کا خاتمہ اولین ترجیح ہونی چاہیے. پارٹی کے سینئر رہنماؤں سے گفتگو میں چودھری شجاعت نے کہا بلوچستان میں امن اور ترقی کے لیے وہ کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں. میئر کراچی کا مریم نواز کو گلدستہ بھیجنے کا اعلان. عظمہ بخاری کے مناظرے کا چیلنج بھی قبول کر لیا. مرتضی وہاب کہتے ہیں پنجاب حکومت سیلاب کے باعث پریشر میں ہے. ان کو کہتا ہوں ریلیکس یار، چل مارو، تم جیتو یا ہارو ہمیں تم سے پیار ہے. جو لوگ کہتے ہیں ورلڈ بینک نے مجھے 300 ارب روپے دیے، ان کے لیے اتنا کہنا چاہوں گا جھوٹوں پر اللہ کی لعنت. MQM والے سمجھتے ہیں آج بھی ان کا میئر ہے، شاید اس لیے کراچی میں کام نہیں ہو رہا. پنجاب حکومت پریشر میں سیلاب کی وجہ سے ریلیکس یا ٹیک اٹ ایزی. کسی ایئر کنڈیشن جگہ پر کھڑے ہو کے تقریر نہیں کرتے، عوام کے درمیان بیٹھ کر ان کو گلے لگاتے ہیں، پیار کرتے ہیں. میری تینوں بہن، میں ان کو پھولوں کا گلدستہ بھیجنا چاہوں گا خیر سگالی کے طور پر کہ تم جیتو یا ہارو ہمیں تم سے پیار. جس دن موازنہ یا مناظرے کا کہیں گے میں کرنے کو تیار ہوں. پھر بات اگر ہم کریں گے تو بہت دور جائے گی. جھوٹوں پر خدا کی لعنت. 300 ارب ورلڈ بینک سے مجھے ملے، جس نے یہ کہا ہے تو کہتا جھوٹ بولتے ہوئے. میں تو آپ کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں. ہم پیپلز پارٹی والوں نے جو پریشر بلڈ کیا ہے وہ منافقوں کے اندر بھی تھوڑی غیرت آ گئی. اب تھوڑا بہت روڈ کٹنگ کا کام شروع کر دیا ہے اور ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. ان سے ایک ایک پائی کا حساب لیں گے. مندر منافقوں کا ٹاؤن ہے. وہ با کردار، با صلاحیت، با ادب، با ملاحدہ، ہوشیار، نیک، با وضو، اچھے پیارے پیارے چھوٹی بچے ہیں وہ لوگ. وہاں بھی کون کام تھا یہ KMC کام کرے. ڈاگا صاحب بہت باتیں کرتے ہیں. یہ جتنے لوگ ریٹائرمنٹ کے بعد مسلمان ہو جاتے ہیں نا، 40 سال سروس میں کرتے کچھ نہیں ہے. وہ کہہ رہے کراچی کا میئر کام نہیں کر رہا نا. وہ آج بھی سمجھ رہے کراچی کا میئر ان کا ہے اس لیے کام نہیں ہو رہا. پیپلز پارٹی بابا. کراچی، حیدرآباد سمیت شہری سندھ کے ترقیاتی کاموں میں بے جا رکاوٹیں. MQM پاکستان کا وفد جلد وزیر اعظم سے ملے گا. ذرائع کا کہنا ہے MQM وزیر اعظم کو پاکستان انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے منصوبوں پر کام روکنے کے معاملے پر آگاہ کرے گی. متحدہ ذرائع کو امید ہے وزیر اعظم اس معاملے پر وزیر اعلیٰ سندھ سے رابطہ کر کے مسئلہ حل کرائیں گے. MQM قومی اسمبلی میں بھی یہ معاملہ اٹھائے گی. MQM کا کہنا ہے وفاقی ترقیاتی منصوبوں سے کراچی میں میگا پروجیکٹس تعمیر ہو رہے ہیں. سندھ حکومت کا منصوبوں پر کام روکنا شہر قائد کی ترقی میں رکاوٹ ڈالنے کے مترادف ہے. کراچی میں صدر ٹاؤن پان منڈی کا علاقہ مسائل کا گڑھ بن گیا. نشتر روڈ اور سٹی کورٹ کے اطراف تباہ حال سڑکیں اور سیوریج کا ناقص نظام اذیت ناک صورتحال اختیار کر گیا. افضل خان کی رپورٹ دیکھیں. تباہ حال سڑک پر ہر وقت ابلتے گٹر، کراچی کی مشہور پان منڈی بن گئی مسائل کا گڑھ. نشتر روڈ تا سٹی کورٹ معمول کی ٹریفک چلنا محال، پیدل چلنے والوں کا بھی ہو گیا برا حال. یہ روڈ جو ہے نا بننا چاہیے، انسان کو سندھ حکومت کو چاہیے نا بنانا چاہیے اس کو، گٹر تو کھلوائے
चलो नहीं बना रहे, गटर तो खुलवा, गंदा पानी तो ना लगे नमाजियों को। 3 महीने से पानी भरा हुआ है, यहाँ पे खाली नहीं हो रहा है। यहाँ दुकानदार है, खाने पीने की तकलीफ है, आने जाने में तकलीफ है, हर चीज की तकलीफ हो रही है। कल भी यहाँ पर रशिया पूरा कल्टी हुआ है और ट्राली वाले बेचारे यहाँ पर माल बेचारे लेके जाते हैं, वो नहीं लेके जा पा रहे हैं और हम भी हमारे कारोबार की वजह से बहुत परेशान है। सड़क पर जमा पानी की वजह से नानकवाड़ा पान मंडी और अतराफ के इलाकों में ताफुन उठ रहा है। मच्छरों की अफजाइश से वबाई अमराज फैलने का भी खदशा है। दुकानदार हो या ग्राहक, पान मंडी के बोसीदा सीवरेज के निजाम से हर कोई परेशान है। शहरियों का कहना है कि कई माह गुजर जाने के बावजूद इंतजामिया उनके इस मसले के हल में संजीदा नजर नहीं आ रही। कैमरामैन नोमान शेख के साथ अफजल खान, ARY न्यूज़, कराची। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में आंधी और मूसलाधार बारिश ने मौसम बदल दिया। हवाएं सर्द हो गईं। सवात के शहरी इलाकों में बारिश का सिलसिला तीसरे रोज भी जारी है। कालाम और बलाई इलाकों में बर्फबारी से मौसम सर्द हो गया। सयाहों ने वादी सवात का रुख कर लिया। मालाकन के अक्सर इलाकों में गरज चमक के साथ हल्की बूंदाबांदी का सिलसिला जारी। शांगला जिला के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। लकी मरवत के बेशतर इलाकों में मूसलाधार बारिश और ज्यालाबारी हुई। नदी नालों में तुग़यानी है। बिजली का निज़ाम मुअत्तल हो गया। कई इलाकों का शहर से ज़मीनी राबता मुनक़ता हो गया। खुशाब की तहसील क़ायदाबाद और गिरदोनवाह में गरज चमक के साथ बारिश। साहिवाल और गिरदोनवाह में तेज़ ठंडी हवाओं के साथ हल्की बारिश हुई। तेज़ हवाओं के बायस मुतादिद दरख्तों के तने टूटकर बिजली की तारों पर गिर गए। कई इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। कराची में महंगाई ने आवाम का जीना मुहाल कर दिया। सब्जियों की बढ़ती कीमतों ने खरीदारों को नई मुश्किल में मुब्तला कर दिया। रोहा फातिमा की रिपोर्ट देखिए। एक तरफ आसमां को छूती महंगाई तो दूसरी जानिब कम आमदनी। कराची में सब्जियों की कीमतों में मनमाने इजाफे से आवाम हो गई परेशान। टमाटर, लीमू और हरी मिर्च 400 रुपए किलो, जबकि आलू प्याज 80 से 100 रुपए फी किलो बाजार में फरोख्त हो रहे हैं। हर खाने में इस्तेमाल होने वाले अदरक लहसुन की कीमत भी 500 रुपए फी किलो हो गई, जबकि पालक एक गड्डी बाजार में 120 रुपए की फरोख्त हो रही है। टमाटर बहुत महंगा हो गया है, तकरीबन 400 रुपए किलो चल रहा है। कमिश्नर साहब जो है ना, वो अपने दफ्तर में खोल ले सब्जी की दुकान है, तो मेहरबानी होगी उनकी, वहीं से मिल जाएगी हमें इसी रेट के ऊपर। लग्जरी आइटम बनती ये सब्जियां आवाम की पहुंच से दूर हो गई हैं। खरीदार कहते हैं कम आमदनी में गुजारा करना अब बहुत मुश्किल हो गया है। शहरी कहते हैं कमिश्नर कराची अब तो होश के नाखून लें, चेक एंड बैलेंस रखें ताकि आवाम को कुछ रिलीफ मिल सके। कैमरामैन मुस्तफा महराज के साथ रोहा फातिमा, ARY न्यूज़, कराची। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर बयान में कहा, इसराइली इब्तदाई इनक़ला के मामले पर मुत्तफ़िक हो गया है। हमास को आगाह कर दिया है। हमास की तस्दीक के बाद जंगबंदी फौरी मौसर हो जाएगी और यरगमालियों और कैदियों का तबादला शुरू हो जाएगा। इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप ने वार्निंग देते हुए कहा था, हमास तेज़ी दिखाए वरना तमाम शराइत ख़त्म हो जाएगी। ताख़िर बर्दाश्त नहीं करेंगे। अमरीकी सदर ने कहा कि गज़ा का दोबारा ख़तरा बनना कबूल नहीं करूँगा। ये सब जल्दी किया जाए, सबके साथ इंसाफ किया जाए। आने वाला दौर मुआशी तौर पर मुस्तहकम पाकिस्तान का है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी कहते हैं, पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल जो कोशिशें कर रहे हैं, उन कोशिशों में प्राइवेट सेक्टर जिम्मेदारी का एहसास करे और तरक्की में अपना हिस्सा डाले। मुल्क में टैलेंट की कमी नहीं है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान, फील्ड मार्शल हाफिज आसिम मुनीर साहब जो कोशिशें कर रहे हैं, उन कोशिशों के साथ अगर हमारा प्राइवेट सेक्टर अपनी जिम्मेदारी का एहसास करे और पाकिस्तान को तरक्की देने में अपना हिस्सा डाले, ये सोच लेना चाहिए कि पाकिस्तान को तरक्की करनी ही करनी है। जिस तरह 5 गुना ताकतवर मुल्क को ज़ेर कर सकता है, जहाज गिरा सकता है, किसी के जहाज गिरा सकते हैं, तो हम अपनी एक्सपोर्ट क्यों नहीं बढ़ा सकते? बहुत सारे इश्यूज के बाद भी जब हम में हौसला है कि हमने इस मुल्क को तरक्की देनी है, तो मैं नहीं समझता कि कोई चीज रुकावट होगी। सदर ट्रंप का पाकिस्तानी फील्ड मार्शल और वजीर आजम को खराज तहसीन पेश करना, आइंदा आने वाला दौर माशी तौर पे पाकिस्तान का है। मियाँवाली के इलाके मूसा खेल में बीफ पुलाव अपने जायके की बदौलत शहर में मुनफरिद पहचान रखता है। दूर दूर से शौकीन अफराद पुलाव खाने मूसा खेल का रुख करते हैं। मुख्तार खालिद राना की रिपोर्ट देखिए। मियाँवाली का लजीज बीफ पुलाव सबको भाए। डुक्की का मशहूर पुलाव लज्जत और जायके के हिसाब से मुनफरिद पहचान रखता है। दूर दूर से लोग पुलाव खाने मूसा खेल आते हैं। चावल खाने के शौकीन बच्चे बड़े बीफ पुलाव मजे से खाते हैं। मियाँवाली से 25 किलोमीटर दूर सड़क किनारे ठेले पर पहले डुक्की,
खुद पुलाव बेचता था, लेकिन अब कारोबार बेटे ने संभाल लिया है। 35-40 साल हो गए काम करते हुए। ये मूसा खैल का मशहूर तरीन पुलाव है, पहले इनके बुजुर्ग ये बनाया करते थे। आप जब भी कभी मूसा खैल मियां वाली की तरफ आएँ तो इसको जरूर एक ट्राई करें। इससे पहले भी न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है। देखते रहिए एयरवाई न्यूज़।